अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपको आबाद रखे। ढेर सारी दुआओं के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज का जो अमल है खुद पेश होगी, चल कर आएगी इंशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त अमल है, बहुत ही पावरफुल अमल है और इंशाल्लाह अगर हक़ की बात हुई तो इंशाल्लाह ऐसा ही होगा, हमारी शर्त है इंशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त अमल है। इसी वीडियो का आगाज़ करते हैं इसी दुआ के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, लाइक कर दें। तीन टॉपिक आज हम आपकी खिदमत में लेकर आए हैं। एक जो है बंदिश को खोलने का, दूसरा जो है हुब का, और तीसरा जो अमल है वो बहुत ही पावरफुल अमल है। किसी नाराज़ बीवी को मनाने का बहुत ज़बरदस्त अमल है, बहुत ही पावरफुल अमल है। नंबर 1 पर सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है। ये अमल जो है आप नाराज़ बीवी और उसकी वालदा के लिए कर सकते हैं और इंशाल्लाह वो खुद आकर आपके सामने आएगी इंशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त है इंशाल्लाह, आपने घबराना नहीं, बहुत ज़बरदस्त अमल है। तो आपने क्या करना है, तरीका यूँ है कि आपने इस अमल को मतलूब और मतलूब की माँ के जो है नाम के अदद जो है बना लेने हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने जो है बिला झिझक आपने जो है एक साफ़ सुथरा कमरा, साफ़ सुथरी जगह ले लेनी है जहाँ पर कोई सोया उठा बैठा ना हो। समझ रहे हैं बात को? तो जहाँ सोया उठा बैठा ना हो तो आपने जो है उस जगह पर आपने जो है साफ़ सुथरा कर लेना है, धो लेना है। उसके बाद वहाँ बैठकर आपने ये अमल करना है। अल्लाह पाक के फजल करम से इंशाल्लाह आप 21 दिन जो है ये अमल करेंगे और 410 मरतबा इस अमल को पढ़ना है। असर मगरब के दरमियान पढ़ना है। अगर दिन को किसी को टाइम नहीं है तो वो नमाज इशा के बाद जो है पढ़ सकता है और इंशाल्लाह उसको हज़ारों गुना जो है रिज़ल्ट मिलने वाला है। ठीक है, ये मेरी बातें गलत जो है मैं साइड पे ना लेके जाना, मैं हक़ की बात कर रहा हूँ, यानी कि बीवी की बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो वो आपके सामने हाज़िर खुद होगी। ठीक है, तो नंबर 2, अगर आप किसी से निकाह करना चाहते हैं तो तब भी ये अमल कर सकते हैं। उसकी मालदा का नाम, जो बंदे नाराज़ हैं उनका नाम आपने जो है लिख लेना है, उनकी आदत बना लेनी है। उसके मुताबिक उसको 41 दिन पर तकसीम कर लें। ठीक है, बनाना नहीं आता तो चैनल पर वीडियो मौजूद है। ठीक है, नाम की आदत कैसे बनाते हैं तो कमेंट में बताएंगे, हम आपको बना के दे देंगे अगर नाम लिख के देंगे तो। खैर बात ये है कि आपने जो है ऐसे कर लेना है इंशाल्लाह। वो जो नहीं मान रहे वो भी मान जाएंगे। ठीक है, जो रूठे हुए हैं वो भी मान जाएंगे और जो रूठने वाले हैं ठीक है वो भी मान जाएंगे। समझ रहे हैं ना बात को? तो बहुत ज़बरदस्त अमल है। और आज का जो ये बेस्ट टॉपिक है जो हमारा जो है ये हम आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुए हैं। तो तीसरा चीज़ आपने एक और नोट कर लेनी है। जब ये अमल करना है आपने बिल्कुल परहेजगारी के साथ अमल करना है, राजदारी के साथ अमल करना है, किसी को शो नहीं करना। मैं ये अमल किसी के लिए कर रहा हूँ बताएंगे तो काम में जो है रोड़े अटकेंगे, फिर मुझे ना कहना ठीक है कि मेरा काम नहीं हुआ या मैं परेशान हूँ, ठीक है ना, मेरा काम अटक गया है। ठीक है ना, कमेंट में आके जो है उल्टे फुल्टे कमेंट करना, ये अच्छे बंदों के काम नहीं होते। ठीक है, मेरा काम है आपको हक बर हक अमल देना और आपका काम है खलूस नियत से अमल करना। इंशाल्लाह आप ज़रूर कामयाब होंगे। नंबर 2 पर जो है अमले हुब, यानी कि किसी महबूब को जो है सही, जिससे आप हक और सॉरी निकाह करना चाहते हैं तो आपने इस अमल को क्या करना है, आपने सबसे पहले जो है आपने इस अमल को याद कर लेना है। याद करने के बाद जो है इस अमल का एक तवीज़ बना लेना, जैसे मैंने बनाया हुआ है। आपने फ़लाँ बिन फ़लाँ की जगह पे जो है ना आपने लिख लेना महबूब का नाम, उसकी माँ का नाम, ठीक है, ऊपर अपना नाम और अपनी माँ का नाम जो है लिख लेना है। ठीक है, ये चीज़ में रख लीजिएगा। मैंने बिन लिख दिया बीच में गलती से, आपने बिन तो लिखना है औरत के नाम के अंदर। तो ये होगी मिस्टेक थी, ये मैंने आपको बता दी। हो सकता है इंसान हूँ भूल जाता हूँ, हो सकता है मुझसे भूल हो गई है लिखने में। तो आपने क्या करना है, आपने जो है ये अमल को आपने 101 मरतबा 5 तस्बीहां आपने करनी है 25 दिन तक। 14 मर्चे लेनी है। ठीक है, आपने 14 मर्चे लेनी, 14 जो है ना तस्बीहों के ऊपर आपने 14 मरतबा पढ़ना है एक के ऊपर। इस तरह भी कर सकते हैं, जो तरतीब पहले बता दी है उस तरह भी कर सकते हैं। आपने दोनों तरतीबों से कर सकते हैं, जिसको आसानी हो वैसे ही कर लें। सबसे अच्छा टाइम हुब का जो होता है वो फजर का तलुए आफ्ताब होता है, उस टाइम करें। अगर तलुए आफ्ताब में आप करना नहीं चाहते, चांद जब चांद निकल रहा हो, ठीक है ना, नौचंदी जो है दिन हो, तो जब आप अमल ये कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त अमल है, बहुत ही पावरफुल अमल है।
آپ کریں گے انشاءاللہ آپ کو ضرور نظارے آئیں گے، اور آپ خود کہیں گے کہ انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کو ہزاروں گنا جو ہے بینیفٹ ملا ہے انشاءاللہ، اور آپ کو اور بینیفٹ جو ہے اس سے ملتا رہے گا انشاءاللہ بفضل خدا کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے۔ دوسرا آپ کو میں یہ بتا دوں کہ آپ جب کسی بھی روٹے ہوئے محبوب کے لیے کرتے ہیں، جو آپ کے ساتھ محبوب جو ہے روٹ گیا ہے، ٹھیک ہے، رس گیا ہے یا رس گیا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کے لیے یہ عمل کیسے کرنا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے جو ہے نا اس کو 2-3 دن ذہن میں بٹھائیں، یاد رکھیں اس کو۔ جب آپ دماغ میں بٹھا لیں گے نا، پھر آپ تصور کریں گے، جیسے یاد آ جاتی ہے ویسے ہی آپ نے اس کو جو ہے تصور میں بٹھا لینا ہے، تو اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ آپ ضرور اس عمل میں کامیاب ہوں گے۔ بہت ہی زبردست عمل ہے، بہت ہی پاورفل عمل ہے، اور آپ کو انشاءاللہ حق کرنے کا پورا حق ہے۔ آپ حق پہ کام کریں، انشاءاللہ آپ ضرور اس سے جو ہے آپ فائدہ اٹھائیں گے اللہ پاک کے فضل و کرم سے۔ تو اللہ تعالیٰ، میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ پاک آپ کو ان تمام اعمال میں کامیابی کامرانی عطا فرمائے۔ جو بندے ہم سے اس عملوں کی اجازت چاہتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، اور بیل آئیکن کو بھی آل کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جو ہے بر وقت ملتا رہے۔ یہ عمل جو ہے ہمارے بالکل بھی فیک نہیں ہوتے، اور آیات مبارکہ آپ خود جانتے ہیں آیات مبارکہ کا کتنی مقدس ہیں اور کتنا پاورفل عمل ہے، یہ میرے حضور نے فرمایا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے آگے بڑھتے ہیں نمبر 3 والی بندش کھولنے کے لیے۔ آپ کسی بھی جگہ، گھر، کاروبار، کسی بھی معاملے کے اندر آپ کی بندش ہے، آپ پریشان ہیں، تو آپ اس عمل کو جو ہے ضرور اس عمل کو کریں اور انشاءاللہ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کے کسی بھی کام میں بندش ہو یا کوئی لڑائی جھگڑا یا آپ کے معاملات جو ہیں خراب ہوتے ہیں، آپ کو دوست احباب یا کوئی مخالف جو ہے ایسا کھڑا ہو جاتا ہے، تو کبھی کبھار تو خود کے مخالف کھڑے ہو جاتے ہیں، تو وہ جو ہے پتہ نہیں چلتا کہ وہ بیچ میں کون ہے اور کون جو ہے وہ آپ کا کام کر کے اور چلتا بنتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس عمل کو خاص ٹائم پہ کرنا ہے، یعنی کہ نیک اور برکت کے ٹائم سے کرنا ہے، اور انشاءاللہ دیکھ لینا اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ اس عمل سے ضرور کامیاب ہو گئے۔ بہت زبردست عمل ہے یہ، بندش کو کھولنے کا ایسا پاورفل عمل ہے جو کہ آپ منٹوں میں جو ہے آپ کی بندش کو کھول دے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو 410 مرتبہ صاف پانی لینا ہے، ہو سکے آب زمزم کا پانی ملا لیں، ہو سکے آب زمزم کا پانی ملا لیں، ہو سکے مسجد کا پانی ملا لیں، بآسانی طریقے سے آپ کو مل جائے گا۔ آپ نے جو ہے پانی ملا کے آپ نے جو ہے جہاں بندش ہو، آپ کا کاروبار نہیں چل رہا، آپ کو پتہ چل جائے گا، ظاہری بات ہے یہاں کام نہیں آ رہا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو ایسا کبھی نہیں ہوتا، تو آپ وہاں پانی ڈالیں، پانی ماریں دیواروں کے اوپر، کاروبار کے اوپر، پیسے ہوں پیسوں کے اوپر ماریں، اپنے اوپر پانی چھڑکائیں، تاکہ آپ بھی تو بندش کے اندر ہی بیٹھے ہوئے ہیں نا، تو آپ کے اپنے اوپر بھی پانی ماریں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی بندش جو ہے چند دن کرنے سے، انشاءاللہ 10 سے 11 دن کرنے سے بندش کو خود ختم ہونا شروع ہو جائے گی، فوری شروع ہو جائے گی، 10 سے 11 دن میں انشاءاللہ مکمل جو ہے ختم ہو جائے گی۔ عمل بہت پاورفل ہے، بہت زبردست عمل ہے۔ اس عمل کو جو بھی کرے گا خلوص نیت سے کرے گا، یہ نہیں سوچے گا کہ جو ہے نا اس میں کامیاب ہوں گا یا نہیں ہوں گا۔ اگر اخلاص دل سے، مخلص اخلاص سے جو ہے آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اگر دل جو نیت ہوتی ہے نا، تو وہی پھر جو دل میں پیدا ہوتی ہے وہ نیت بنتی ہے، نیت ایسی ہوتی ہے پھر ایسا ہی پھر کام ہوتا ہے نا، جیسا دیس پھر ویسا بھیس، ٹھیک ہے۔ اسی بات سے ہمیں اپنے حوصلے کمال کو اجازت دیجیے۔ آپ نے 410 مرتبہ اس عمل کو پڑھنا ہے، 11 دن سے 10 سے 11 دن تک عمل کرنا ہے۔ اگر نہ بہتری آئے تو آپ صدقات ضرور ساتھ کریں، انشاءاللہ ضرور بہتری ہوگی۔ اسی بات سے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔